हेलो एंड वेलकम टू इसरो टीवी। नाजरीन कराम, उर्दू ज़बान को कौमी ज़बान न बनाया जाए, इस पर जब बंगालियों ने हंगामाराई की और क्या क्या मुश्किलात पैदा हुई, उर्दू ज़बान को कौमी ज़बान बनाने में कब, कैसे और क्यों, आज इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे। ये हंगामाराई उस वक्त शुरू हुई जब पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कानून साज असम्बली ढाका में एक तकरीर के दौरान उर्दू ज़बान को कौमी ज़बान किस तरह सबको कायल किया। उर्दू ज़बान को कौमी ज़बान करार देने पर मशरकी पाकिस्तान में जो तूफ़ान बरपा हुआ था, कैसे थमा। यह है इसरो टीवी और हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की सीरीज़ की तीसरी वीडियो के साथ मैं हूं आपका होस्ट सनाउल्लाह और राइटर हैं शौकत अली। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पर बनी सीरीज़ की पहली 2 वीडियोस आपने नहीं देखी तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। हिंदुस्तान की तकसीम के बाद पाकिस्तानी सरजमीन के मशरकी हिस्से में जहां बंगला ज़बान बोलने वाले 40 लाख बंगाली आबाद थे, जबकि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 61 लाख बाशिंदे थे। ये वो खित्ता था जहां ज़बान ही नहीं, कल्चर, रस्म व रिवाज सब कुछ अलग था। लेकिन हुकूमत, फौज और इंतज़ामिया मगरबी पाकिस्तान के कंट्रोल में थे। जब कराची में एक तालीमी कॉन्फ्रेंस में उर्दू और अंग्रेज़ी को पाकिस्तान की वाहिद सरकारी ज़बान बनाने की करारदाद मंजूर की गई तो बंगालियों ने इस इकरार की मुखालिफत की। ढाका यूनिवर्सिटी के तुलबा ने हंगामा आराई शुरू कर दी। बंगालियों की एक तंजीम तमादुन मजलिस के सरबराह अबू अल कलाम की क़यादत में एहतजाज का नारा बुलंद किया। उनका मुतालबा था कि बंगला ज़बान को पाकिस्तान की सरकारी ज़बान का दर्जा दिया जाए और मशरकी पाकिस्तान में ज़रिया तालीम बनाया जाए। लेकिन मरकज़ी हुकूमत कुछ और ही सोच रही थी। वज़ारत तालीम हुकूमत पाकिस्तान ने बंगला को सरकारी ज़बान बनाने के मुतालबे को यकसर मुस्तरद कर दिया और उसे तासुब पसंदाना इक़दाम करार दिया। करेंसी नोटों और डाक टिकटों से बंगला ज़बान की तहरीर मिटा दी गई। ये फैसले ऐसे थे जैसे मशरकी पाकिस्तान की शनाख्त ही छीन ली गई हो। ढाका यूनिवर्सिटी के मैदान में हज़ारों तुलबा ने एहतजाज किया। उन्होंने हाथों में प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर बंगला जिंदाबाद और हमारी ज़बान हमारी पहचान के अल्फाज दर्ज थे। मशरकी पाकिस्तान के बड़े अदीबों और दानिशवरों ने आवाज़ बुलंद की। अबू मंसूर अहमद जैसे मुसन्निफीन का ख्याल था कि अगर उर्दू ही वाहिद ज़बान ठहरी तो मशरकी पाकिस्तान का पढ़ा लिखा तबका अनपढ़ और बेकार हो जाएगा। बंगला ज़बान के नफाज के लिए राष्ट्र भाषा संग्राम परिषद नामी कमेटी बनाई गई, जिसने पूरे मशरकी पाकिस्तान में बंगला ज़बान के नफाज के लिए तहरीक चलाई। पार्लिमानी रुकन शमसुल हक ने भी असम्बलियों में बंगला ज़बान के लिए आवाज़ बुलंद की। ये एक ऐसी लड़ाई थी जिसमें कलम बंदूक से ज़्यादा ताकतवर था। कराची में पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली में एक तूफ़ान उस वक्त खड़ा हुआ जब ढाका से आए असम्बली मेंबर धीरेन्द्र नाथ दत्ता ने ऐवान में अपनी तजवीज़ पेश की। उनका मुतालबा था कि असम्बली में बंगला ज़बान बोलने की इजाज़त दी जाए और इसको सरकारी सतह पर भी नाफिज किया जाए। ढाका से आए हुए दीगर अरकान, जिनमें प्रेम हरि ब्रह्मन, भूपेंद्र कुमार दत्ता और श्रेष चंद्र चट्टोपाध्याय शामिल थे, ये सब धीरेन्द्र नाथ की आवाज़ में शामिल हो गए। मशरकी पाकिस्तान की आवाम, जिनकी ज़बान और कल्चर मगरबी पाकिस्तान से अलग था, उम्मीद से उनकी तरफ तकते रहे। आखिरकार ये तजवीज़ एक चट्टान से टकरा गई जब वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान और मुस्लिम लीग नून ने इसे पाकिस्तानी अवाम को तकसीम करने की साजिश करार दिया। लिहाजा धीरेन्द्र नाथ की तजवीज़ मुस्तरद कर दी गई। लेकिन धीरेन्द्र नाथ खामोश न रहे। उसकी आवाज़ में एक अज़्म गूंजा। उन्होंने कहा, हमारी ज़बान हमारी शनाख्त है और हमारी आज़ादी हमारा हक़ है। ये आवाज़ दबाई नहीं जा सकती। ये तूफ़ान बनकर फिर उठेगी। फिर वाकई वो तूफ़ान उठा। मार्च 1948 को जब ढाका शहर शूरिश की जद में आ गया, बंगला ज़बान की तहरीक में तुलबा, शायर, अदीब सब एक मकसद के लिए इकट्ठे हो गए थे, अपनी ज़बान, अपनी 11 पहचान का तहफ़्फ़ुज़। ये वो दिन था जब ढाका यूनिवर्सिटी और दूसरे कॉलेजों के तुलबा ने हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया। उनका मुतालबा था कि बंगला ज़बान को सरकारी सतह पर नाफिज किया जाए, डाक टिकटों और सिक्कों पर बंगला ज़बान में लिखा जाए और बहरिया की भर्तियों में भी बंगला को शामिल किया जाए, क्योंकि उनके लिए अपनी ज़बान ही उनकी शनाख्त थी। लेकिन हुकूमत ने उनकी आवाज़ को दबाने की कोशिश की। एहतजाज के दौरान सियासी रहनुमाओं शमसुल हक, शेख मुजीबुर रहमान, शौकत अली को गिरफ्तार कर लिया गया। मुजाहरे की क़यादत करने वाले मोहम्मद ताहा को पुलिस एहलकार से राइफल छीनने की कोशिश में ज़ख्मी होकर अस्पताल पहुंचाया गया। अब्दुल मतीन और अब्दुल मालिक वकील जैसे तालिब इल्म रहनुमा भी एहतजाज में शामिल थे। ढाका की सड़कों पर नारों का शोर बुलंद था। बंगला जिंदाबाद, हमारी ज़बान हमारी पहचान। तुलबा जोश में थे। उन्हें अपनी ज़बान के लिए लड़ना था, अपनी शनाख्त के लिए लड़ना था। लेकिन ये लड़ाई आसान न थी।
یہ وہ لڑائی تھی جس میں پولیس کا تشدد سب کچھ ان کے راستے میں حائل رکاوٹیں ان کے عزم اور جذبے کو کم نہ کر سکا، بلکہ اور بھی بڑھ گیا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی زبان صرف الفاظ کا مجموعہ نہیں، بلکہ ان کی ثقافت، ان کی تاریخ، ان کی آزادی کی علامت ہے۔ یہ تحریک صرف ڈھاکہ تک محدود نہ رہی، بلکہ پورے مشرقی پاکستان، جسے اب بنگلہ دیش کہتے ہیں، اس میں پھیل گئی۔ لوگوں نے اپنے گھروں، بازاروں، حتیٰ کہ مسجدوں میں بھی بنگلہ زبان کا نعرہ بلند کر دیا۔ شاعروں نے بنگلہ زبان کی عظمت کو اشعار میں بیان کرنا شروع کر دیا اور ادیبوں نے بنگلہ کی تاریخ کو تحریروں میں زندہ کیا۔ مارچ 1948 کی بے چین فضا میں جب ڈھاکہ میں بنگلہ زبان کے لیے تحریک عروج پر تھی، پاکستان کے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح حالات کا جائزہ لینے کے لیے ڈھاکہ پہنچے۔ 21 مارچ کو ریس کورس گراؤنڈ میں ایک تقریب میں انہوں نے فرمایا کہ بنگلہ زبان کا مسئلہ دراصل ایک 5ویں ستون نے کھڑا کیا ہے جو پاکستانی مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنا چاہتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی زور دے کر کہا کہ صرف اور صرف اردو زبان ہی مسلمانوں کی امنگوں کی ترجمان ہے اور ہمارے ملک کی سرکاری زبان اردو ہی رہے گی۔ ڈھاکہ یونیورسٹی کے کرزون ہال میں 24 مارچ کو اپنے خطاب میں بھی قائد اعظم محمد علی جناح نے یہی دلائل دہرائے۔ دونوں جلسوں میں طلباء اور عوام نے ان کے الفاظ پر بھرپور احتجاج کیا، لیکن جناح اپنے موقف پر قائم رہے۔ بعد میں انہوں نے سرکاری زبان ایکشن کمیٹی کا ایک اجلاس بلایا اور خواجہ ناظم الدین اور طلباء رہنماؤں کے درمیان طے پانے والے معاہدے کو رد کر دیا۔ مارچ کو ڈھاکہ سے روانگی سے پہلے آپ نے ریڈیو پر ایک تقریر کی جس میں انہوں نے اپنی صرف اردو کی پالیسی کو ایک بار پھر دہرایا۔ یہ تقریر ان کی طرف سے ڈھاکہ میں کی گئی 28 دیگر تقاریر کی طرح عوام کے لیے ناقابل قبول تھی۔ مشرقی پاکستان اسمبلی کے انتخابات میں مسلم لیگ کی شکست کے ساتھ ہی مرکزی حکومت نے بنگلہ زبان کو اردو کے ساتھ پاکستان کی سرکاری زبان تسلیم کرنے میں لچک پیدا کی۔ لیکن اس فیصلے سے کچھ لوگ خوش نہ ہوئے۔ 22 اپریل کو قومی اسمبلی میں اس فیصلے کے خلاف چند ہزار افراد نے احتجاج کیا۔ ان کا خیال تھا کہ اردو کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ نومبر کو عطاء الرحمن خان کی صدارت میں قومی زبان اور کنگ کونسل کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس اجلاس میں عزیز احمد، ابو الکلام، شیخ مجیب الرحمان، کمال الدین احمد، عبد المنان، تاج الدین احمد اور دیگر نامور شخصیات نے مل کر ایک یادداشت تیار کی اور اسے وزیر اعظم لیاقت علی خان تک پہنچایا، مگر یہ کوشش بھی بے سود ثابت ہوئی۔ وزیر اعظم نے اس معاملے پر خاموشی اختیار کی۔ یہ خاموشی طلباء کے لیے آگ بجھانے کی بجائے اسے مزید بھڑکانے کا سبب بنی اور ان کا غصہ مزید بڑھ گیا۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ حکومت ان کی آواز نہیں سننا چاہتی، ان کے حقوق تسلیم کرنے کو تیار نہیں، لیکن وہ اپنی زبان کے لیے لڑتے رہیں گے۔ حکومت کی خاموشی ان کا حوصلہ نہ توڑ سکی۔ نومبر 1948 کو پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان مشرقی پاکستان میں گئے۔ آپ نے وہاں 27 نومبر کو ڈھاکہ یونیورسٹی کے میدان میں طلباء کے ایک عظیم اجتماع سے خطاب کیا۔ اس اجتماع میں ایک بار پھر اردو کے بجائے بنگلہ کو لے کر ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ طلباء ڈھاکہ یونیورسٹی سینٹرل اسٹوڈنٹس یونین کے سرٹیفکیٹ میں بنگلہ زبان میں تحریر کی شمولیت کا مطالبہ لے کر اٹھ کھڑے ہوئے، لیکن لیاقت علی خان خاموش رہے۔ فروری 1956 کو جب پاکستان کا پہلا آئین منظور ہوا تو اس کے آرٹیکل 214(1) میں بنگلہ کو اردو کے ساتھ پاکستان کی سرکاری زبان کے طور پر اپنایا گیا۔ محمد علی بوگرا نے پارلیمنٹ میں آئین کی زبان سے متعلق شکوں کو اٹھایا۔ ان شکوں کے مطابق بنگلہ زبان کو اردو کی طرح سرکاری زبان کا درجہ دے دیا گیا۔ پارلیمنٹ اور قانون ساز اسمبلی میں اردو اور انگریزی کے علاوہ بنگلہ میں بھی بات کرنے کا موقع ملا۔ آئین نے بنگلہ میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع بھی فراہم کیے۔